मुल्क भर में शदीद गर्मी की लहर, दर्जा हरारत में 6 से 8 दर्जे इजाफा। कराची समेत अंदरून सिंध 11 मई से हीट वेव की पेशगोई। शहरी गर्मी से बचने के लिए एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें, महकमा मौसमियात का अलर्ट। सीनियर सियासतदान जावेद हाशमी की तबीयत नासाज, मुल्तान में दिल की तकलीफ के बायस अस्पताल मुंतकिल, आज सर्जरी की जाएगी। मुसल्लह अफवाज और उसकी क़यादत को सियासी गुफ्तगू में घसीटने की कोशिशें जारी। इदारे को गैर कानूनी और गैर अखलाकी अमल में शामिल करना सख्त ममनू। गैर मुसद्दिक़ा इश्तियाल अंगेज़ बयानात इंतहाई नुकसानदेह। मुल्क की मफाद में मुसल्लह अफवाज को सियासी गुफ्तगू से दूर रखा जाए। तवक्को है सब कानून की पासदारी करेंगे ISPR। बैरूनी साजिश से इक़्तिदार का हसूल, कुफर, तब्दीली कानूनी तरीके से आई। इमरान खान अपने ही इल्ज़ामात पर पैंतरा बदल रहे हैं। PTI चेयरमैन बताएं 3.5 साल अवाम का दर्द क्यों नहीं जागा। तहरीक इंसाफ शौक से इस्लामाबाद आए, खुशामदीद कहेंगे। मौजूदा हुकूमत कितनी मुद्दत के लिए है, फैसला मुशावरत से होगा। नए आर्मी चीफ की तकर्रुरी मेरिट पर की जाएगी। वज़ीर आज़म की सीनियर सहाफ़ियों से गुफ्तगू। एक आवाज होगी इस्लामाबाद में, हमें इंपोर्टेड हुकूमत नामंजूर। इस तरह का अमेरिकनों को प्राइम मिनिस्टर नहीं चाहिए था। वो चाहते थे चेरी ब्लॉसम जूते पॉलिश करने वाला, जो कहे हम तो बेकारी हैं इसलिए हमें अमेरिका की गुलामी करनी पड़ेगी। शहबाज शरीफ, खुदा के वास्ते कपड़े ना उतारना, हम खौफ से मर जाएंगे। नून लीग इलेक्शन से ना भागो। तुम समझते हो कि तुम अब सेंट्रल पंजाब में रह गए हो, तुम्हें सेंट्रल पंजाब में भी अब छुपने की जगह नहीं मिलेगी। शहबाज शरीफ, कपड़े ना बेचें, चोरी का पैसा वापस लाएं, ड्रामों का वक्त गुजर चुका। तुम भिखारी, तुम गुलाम, तुम बुज़दिल हो। गलत फहमी में ना रहना, हम किसी सुपर पावर को नहीं मानते। इमरान खान की ललकार, अमरीकी साजिश से मुसल्लत की गई हुकूमत तस्लीम नहीं। कौम हकीकी आज़ादी के लिए तैयार। 20 लाख से ज़ायद लोग इस्लामाबाद पहुँचेंगे। PTI चेयरमैन का एबटाबाद में जलसे से खिताब। अगले इलेक्शन में वस्ती पंजाब से नून लीग का सफाया करने का दावा। वज़ीर आज़म ने इमरान खान के खिताब को पाकिस्तान के खिलाफ साजिश करार दे दिया। कौमी इदारों के खिलाफ साजिशी बयानियाँ घड़ने वाला असल में मीर जाफ़र और मीर सादिक है। आइन और कौमी इदारों को चैलेंज किया गया। कानूनी कार्रवाई करेंगे। इमरान न्याज़ी को पाकिस्तान का हिटलर नहीं बनने देंगे। शहबाज शरीफ का रद्द-ए-अमल। कोई साजिश इधर नहीं हुई। पाकिस्तान की आवाम को कहते हो कि ये लॉन्ग मार्च नहीं, ये खूनी मार्च होगा। नालायकी का मातम है असल में ये खूनी मार्च। दूसरे को चोर कहोगे, दूसरे की पगड़ी उछालोगे, तो एक उंगली दूसरे पे उठाओगे तो हमें 3 उंगलियां तुम्हारी तरफ उठेंगी। आपको शहबाज शरीफ का वोट के जरिए, पार्लियामान के जरिए, अवाम के जरिए उस कुर्सी पे बैठने का गम और खौफ खाया जाता है। कोई साजिश नहीं हुई। लॉन्ग मार्च की बातें अपनी ही नालायकी का मातम है। इमरान खान दूसरों पर उंगली उठाएंगे तो 3 उनकी जानिब भी उठेंगी। मरियम औरंगजेब की प्रेस कॉन्फ्रेंस। शांगला वाला आवाम के लिए अपने कपड़े बेचने को तैयार। बनी गाला वाले ने 4 साल में लोगों के कपड़े उतारने की कोशिश की। फ़र्क यह है कि एक कौम से मांग रहा है, दूसरा पाकिस्तानियों को दे रहा है। वज़ीर इत्तलात का रद्द-ए-अमल। हमारे यहाँ आज भी यही सूरत हाल है कि हम अपने मुखालिफ को अपना दुश्मन समझते हैं। जमहूरियत में ये रवैया नहीं चल सकता। इन रवैयों के साथ जमहूरियत नहीं चल सकती। सो आपको बैलेंस करके चलना पड़ता है, हालात के मुताबिक फ़ैसले करने पड़ते हैं। जिस तरफ इमरान खान और उनके साथी पाकिस्तान को ले जा रहे थे, हमारी दानिस्त में वो बहुत ख़तरनाक रास्ता था, उसको रोकना ज़रूरी था। उसको रोकने के बाद भी हालात को बहुत अच्छे नहीं हुए। जमहूरियत में मुखालिफ को दुश्मन समझने का रवैया नहीं चल सकता। इमरान खान और उनके साथी जिस तरफ पाकिस्तान को ले जा रहे थे, उन्हें रोकना ज़रूरी था।
مارچ کرنا پی ٹی آئی کا حق ہے، اگر تشدد کا راستہ اختیار کیا تو قانون اپنا راستہ اختیار کرے گا۔ قمر زمان قاہرہ کی منڈی بہاؤالدین میں میڈیا ٹاک۔ حکومت مخالف لانگ مارچ کا پلان فائنل، ملک بھر سے لاکھوں افراد کو اسلام آباد لانے، بڑے شہر جام کرنے اور گرفتاریوں سے بچنے کی حکمت عملی تیار۔ عمران خان نے پارٹی رہنماؤں کو ہدایات جاری کر دیں۔ پنجاب اور سندھ سے 6، خیبر پختونخوا سے 5 لاکھ افراد کی شرکت کا ٹارگٹ۔ گورنر سندھ کے لیے نسرین جلیل کا نام فائنل، وزیر اعظم شہباز شریف نے تقرری کی سمری صدر مملکت کو بھجوا دی۔ ایم کیو ایم رہنما منظوری کے بعد عہدے کا حلف اٹھائیں گی۔ پی ٹی آئی کے منحرف ارکان نے اپنے خلاف ریفرنسز بے بنیاد قرار دے دیے۔ الیکشن کمیشن سے خارج کرنے کی استدعا، ہم نے پارٹی چھوڑی، نہ ہی کوئی شو کاز نوٹس ملا، آرٹیکل 63 کی خلاف ورزی نہیں کی۔ ای سی پی میں جمع کرائے گئے تحریری جواب کی کاپی دنیا نیوز نے حاصل کر لی۔ پنجاب میں پاور شیئرنگ، نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان بات چیت کا ایک اور دور شروع۔ پی پی کو صوبے میں 4 وزارتیں دی جائیں گی، پارلیمانی سیکرٹری کے 2 عہدے بھی ملیں گے۔ اختیارات کی نچلی سطح تک منتقلی کراچی کے مسائل کا واحد حل، ہمیں اپنی گلی کی حکمرانی چاہیے، شہر قائد کے عوام اب قومی جماعت کو ہی مینڈیٹ دیں گے، مصطفیٰ کمال کا اجتماع سے خطاب۔ ہنزا کے قریب گلیشیئر پگھلنے سے سیلاب، ہر طرف تباہی، مقامی آبادی کو پینے کا پانی فراہم کرنے والا واحد واٹر چینل بھی تباہ، مواصلاتی نظام درہم برہم، ہائیڈل پاور پروجیکٹ بھی بری طرح متاثر، این ڈی ایم اے نے تفصیل جاری کر دی۔ شسپر گلیشیئر پگھلنے سے تباہی، وزیر اعظم کا ہنگامی اقدامات کا حکم، متاثرہ علاقوں میں فوری طور پر خوراک، ادویات اور ضروری سامان پہنچایا جائے، عوام کے جان و مال کی حفاظت اور محفوظ مقامات پر منتقلی یقینی بنائی جائے۔ شہباز شریف کی ہدایت، نقصانات اور متاثرین کے حوالے سے رپورٹ طلب۔ دریائے سندھ میں پانی کی کمی تشویشناک حد تک پہنچ گئی، گڈو، سکھر اور کوٹری بیراج پر قلت برقرار، کسان پریشان، کپاس، گنا اور سبزیوں کی فصل شدید متاثر، بالائی علاقوں میں بارشوں کے باعث 4 سے 5 روز میں صورتحال بہتر ہونے کا امکان۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا پانی کی قلت سمیت کسانوں کو درپیش مسائل کا نوٹس، کپاس کی بروقت کاشت یقینی بنانے کے لیے ہنگامی اقدامات کی ہدایت، عوام چاہے جو بھی نام دے ان کی خدمت کریں گے، حمزہ شہباز کا لاہور میں تقریب سے خطاب۔ میرے والد صاحب نے کہا کہ بیٹا میں تو اپنے آپ کو خادم اللہ کہلاتا تھا، تو تمہارا کیا ارادہ ہے؟ میں نے کہا جی میرا کوئی ارادہ نہیں ہے، میں اللہ کی مخلوق کی خدمت کروں گا، بعد میں عوام جو مجھے خطاب دے دیں وہ دے دیں۔ کہ اندر میں دل سے کیا والد صاحب نے کہ میرے کو پوچھے کہ آپ نے اپنا نام کیا دینا، تو میں نے کہا میرا نام شاعر وزیر اعلیٰ ہے۔ منافع خور بے لگام چکن کے اونچے دام، کوئٹہ میں مرغی کا گوشت 700 روپے کلو تک پہنچ گیا، کراچی میں فی کلو قیمت 600 روپے ہو گئی، لاہور میں 458 روپے میں فروخت، شہریوں کی دہائی۔ کرپشن کے خاتمے کے لیے احتساب سب کے لیے کی پالیسی اپنائی، ٹھوس اور دستاویزی شواہد کی بنیاد پر انکوائریوں کا نظام بھی وضع کیا، مؤثر پروسیکیوشن کے باعث 4 سال میں 1405 ملزمان کو سزا ہوئی، چیئرمین نیب جاوید اقبال ملک سے بدعنوانی کے خاتمے کے لیے پرعزم۔ سعودی فرمانروا شاہ سلمان کی طبیعت ناساز، طبی معائنے کے لیے اسپتال داخل، وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صحت یابی کے لیے دعا گو، چودھری برادران کی جانب سے نیک خواہشات کا اظہار۔
اٹلی میں خالستان کی آزادی کی گونج، ریفرینڈم کے لیے ووٹنگ، ہزاروں افراد کی شرکت، بریشیا میں حق رائے دہی کے لیے لمبی قطاریں، بھارت سے آزادی چاہتے ہیں، الگ ملک بنایا جائے، شرکا کا مطالبہ، نعرے بازی۔